बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की सबसे अहम खबर यह है कि शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया गया है, जिसके मंदरजात शहजाद अकबर साहब ने पढ़कर सुनाए हैं। और दूसरी अहम खबर इसी से जुड़ी शामी साहब वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने हिदायत जारी की हैं अपने तमाम मुआवनीन खुसूसी और तमाम अनइलेक्टेड जो उनके मुशीरान हैं कि वो अपने असासा जात पब्लिक करें। याद होगा आपको गुलाम सरवर खान साहब का क्लिप हमने नशर किया था, उसके बाद आपने भी कहा था कि ये ज़िम्मेदारी वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की, किस पर कुछ इक़दाम उठाएँ। तो आज ये फ़ैसला हो गया। लेकिन शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट जो मुदरजात सामने आए, जो रिपोर्ट हुए हैं, वो अब तक रखेंगे, फ़ैसला आपने खुद करना है। होशरुबा इंकशाफात इसमें किए गए हैं कि मुसलसल शुगर मिल्स की जानिब से अवाम को लूटा गया। ये जो घपलों का सिलसिला है जिसकी निशानदेही इस रिपोर्ट में की गई, ये शुरू होता है कि काश्तकार से गन्ना ख़रीदने से लेकर गन्ने से चीनी की पैदावार, फिर उसकी फ़रोख्त और फिर बरामद करने के चक्कर में सब्सिडी लेने तक, यानी ये तमाम मराहिल में इस कमीशन ने हर मरहले के दौरान घपले की निशानदेही की और कहा गया कि 9 बड़ी शुगर मिल्स जो हैं उनका फोरेंसिक ऑडिट किया गया और इन तमाम शुगर मिल्स में 2-2 खाते रखे गए। एक खाता सरकार को दिखाने के लिए, दूसरा खाता मालिकीन को दिखाने के लिए। इस रिपोर्ट के कुछ मंदरजात और फिर शामी साहब का तबसरा तज़िया भी साथ शामिल करेंगे। आपके कह रहे हैं शामी साहब? मालिकीन क्या मतलब? जो शुगर मिल ऑनर्स हैं, अच्छा, जो मालकान हैं उनके शुगर मिल्स के, उनका नाम इसमें लिया गया। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दिसंबर 18 से अगस्त 19 तक के दौरान 33% चीनी की कीमतों में इजाफा हुआ और 2019 के बाद भी चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफा होता रहा। गन्ने के काश्तकार को लूटा गया है क्योंकि शुगर मिल्स मुसलसल काश्तकारों को जो स्पोर्ट प्राइस तय की जाती है उससे भी कम कीमत अदा करती है। और फ्रांसिक ऑडिट के मुताबिक 2019 तक 140 रुपये से कम कीमत पर गन्ना खरीदा गया। 140 हालांकि स्पोर्ट प्राइस रखी गई थी। किसान से फिर इसके बाद कटौती के नाम पर भी ज्यादती की जाती है क्योंकि 15 से 30% तक गन्ने के वजन में कटौती की जाती है। कमीशन एजेंट्स और कच्ची पर्ची के जरिए मजीद नुकसान पहुंचाया जाता है। उसके बाद बारी आती है अवाम की, यानी मिल की पैदावारी कीमत कितनी है फ़ी किलो के हिसाब से और कितने में वो बेची जा रही है, उसके अंदर भी घपलों की निशानदेही की गई है। कहा गया कि हुकूमती इदारे इस रिपोर्ट से पहले तमाम तर इन्हिसार शुगर मिल एसोसिएशन की जानिब से फराहम करदा डेटा पर किए करते थे। किसी भी आज़ादाना तरीके से उस डेटे की वेरिफिकेशन नहीं की जाती थी। और ये भी कहा गया 8-9 जो बड़े शुगर मिल्स का जिक्र किया गया, उसमें शरीफ फैमिली की शुगर मिल भी है, खुसरो बख्तियार साहब का नाम भी है, मोनिस इलाही साहब का नाम भी है, शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली का नाम भी है, जहांगीर तरीन साहब का नाम है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि उनकी शुगर मिल पूरे मुल्क की 22% शुगर मिल का शेयर रखती है। और ये भी कहा गया कि इन तमाम शुगर मिल्स में जो क्रशिंग की कैपेसिटी है, सलाहियत है, वो गैर कानूनी तौर पर बढ़ाई गई और उसकी मंजूरी भी नहीं ली गई। जो सब्सिडी दी गई इन शुगर मिल्स को वो कुछ और है और उसकी मद में जो इनकम टैक्स अदा किया गया वो कुछ और है। सट्टा माफिया, स्पेकुलेशन और ख़रीदार कौन है शुगर मिल से, वो बेनामी हैं, उनके बारे में भी तयन करना बाकी है। सबसे जो मुज़क्का खेज़ बात शामी साहब सामने आई वो अफ़गानिस्तान को चीनी बरामद करने का मामला है। यानी अफ़गानिस्तान के पास जो नंबर्स हैं कि कितनी चीनी उन्होंने पाकिस्तान से ली और पाकिस्तान के पास जो नंबर्स हैं कि पाकिस्तान ने कितनी चीनी अफ़गानिस्तान भेजी, उसमें वाज़ेह फ़र्क है। और इससे बड़ा लतीफ़ा ये जो शहजाद अकबर सब सुना रहे थे रिपोर्ट की रोशनी में कि जो ट्रक जाते हैं चीनी लेकर अफगानिस्तान, उन पे लिखा होता है कि वो 5 से 10 टन चीनी लेकर जा सकते हैं, लेकिन अंदर जो चीनी लोड है वो 70 से 80 टन। हर ट्रक की एक कैपेसिटी है जी कि वो इतना वजन उठा सकते। एग्जैक्टली। हम और अगर उस वजन से 5-7 टन वजन ज्यादा हो तो वो कहते हैं तो समझ में आता है। लेकिन ये तो 5-10 टन की बजाय 70-80 टन, वो कहते हैं साइंसदान भी हैरान है कैसे ये ट्रक लेके जाते हैं। पाकिस्तान में सब कुछ हो जाता है। एक मसला ऐसा बना हुआ है कि ट्रक आम तौर पर जो उनका लोडिंग कैपेसिटी है उससे कहीं बढ़ के वजन उठाते हैं। और ये अभी मोटरवे वाले भी और जीटी रोड वाले भी इस गुत्थी को सुलझा नहीं सके। बिल्कुल सुलझा सके। ये ये आम साइंसदानों का काम नहीं, असल में ये जो ट्रक है ना, इन पे वजन बहुत ज्यादा लाद लिया जाता है, ऐसा भी होता है। जी हाँ। अच्छा, फिर कहा गया कि गन्ना मुल्क भर में कितना पैदा होता है और चीनी कितनी बनती है। इसमें 25 से
30% का फ़र्क सामने निकला है। गुड़ अगर 4 से 5% बन भी जाए तो भी ये फ़र्क सामने आता है। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि घपले की तस्दीक होती है इस फ़र्क के ज़रिए। फिर रिकमेंडेशंस दी गई हैं कि जो रेगुलेटर्स हैं उनका टोटल फेलियर है, मुसाफती कमीशन से लेके FIA से लेके FBR और दीगर तमाम जो इदारे मुंसलिक हैं उनका फेलियर नोट किया गया है। और फिर काबीना ने मंजूरी दी है कि ये तमाम तर केसेस क्रिमिनल नौयत के लगते हैं। FIA का स्कोप यहाँ पे खुलेगा, NAB का स्कोप खुलेगा, एंटी करप्शन का स्कोप खुलेगा और इन तमाम अफराद ने जो लूटमार की, इस रिपोर्ट की रोशनी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए, उनकी रिकवरी को भी यकीनी बनाना है। तो जो इमरान खान साहब ने कहा, ये कहना पड़ेगा कि उन्होंने कर दिखाया, रिपोर्ट पब्लिक कर दी है। शामी साहब, नहीं, ये बात तो दुरुस्त है कि जो इमरान खान साहब ने वादा किया था उसके मुताबिक ये कमीशन कायम हुआ और ये रिपोर्ट पब्लिक कर दी गई। अब इस रिपोर्ट की जो तफसीलात हैं वो जितनी भी मेहनत से और अरक रेज़ी से ये तैयार की गई हो, जब तक इसके जो दूसरे मुतस्सरीन हैं उनका मौक़िफ़ भी सामने ना आ जाए तो इस बारे में हम कोई हतमी बात नहीं कह सकते। ये बात दुरुस्त है आपकी, लेकिन शुगर मिल एसोसिएशन है वो भी अपना नुक्ता नज़र बयान करेगी। इसमें देखिए हम राब्ता कर रहे हैं कि अगर उनकी भी तर्जुमानी प्रोग्राम में हो जाए, लेकिन वो जो इसमें आपने नुक्ता उठाया ना शामी साहब, उसकी कुछ वजाहत शहजाद अकबर साहब ने यूं की कि ये 346 या उससे ज़ायद सफ़ात पर मबनी ये रिपोर्ट है। इसके साथ 200 सफ़ात पर मबनी इन मिल ऑनर्स के और ज़िम्मेदारान के बयानात हैं, उनकी रोशनी में ये डेटा निकला है। देखिए, एक तो जो आपका कानूनी दायरा है ना और निज़ाम है, उसके अंदर आप ऑपरेट करते हैं और कानून के अंदर जो खला होते हैं या सुराख होते हैं उनसे इस्तेफादा करते हैं। अब ये जो एक तो नौयत ये है कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल है उसको आप कैसे पुर करेंगे, जो मुख्तलिफ अदारे हैं उनकी परफॉर्मेंस कैसे बेहतर होगी और जो उनका मॉनिटरिंग का निज़ाम है वो कैसे बेहतर होगा। यानी केन कमिश्नर से लेके FBR तक और मुसाफकती कमीशन तक, यानी आपको क्या क्या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो एक तो इसका पहलू ये है और दूसरा पहलू ये है कि क्या कोई कानून की कहाँ कहाँ खिलाफ वर्जी हुई है, क्या उसके लिए किसी ताज़ीरी इक़दाम की ज़रूरत है। तो उसके लिए फिर वो हुकूमत को एक जायज़ा लेना पड़ेगा और ये सूरत हाल जो है वाज़ेह उसको उसकी लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ये एसोसिएशन के साथ बैठकर अब इस मसले को हल करना चाहिए और जो शिकायत पैदा हुई हैं, जो तफसीलात सामने आई हैं, उनको सामने रखते हुए फिर इन गुत्थियों को सुलझाया जाए। क्योंकि अगर आप पकड़ धकड़ पे मार धाड़ पे आएंगे, क्योंकि अभी तो 8-9 मिलें जो हैं उनका फॉरेंसिक हुआ है ना, अभी कहते हैं 80-90 बाकी, अब उनका भी करेंगे। 80 मिलें बाकी हैं, उनका भी फॉरेंसिक करेंगे। तो क्या आप फिर ये सारी इंडस्ट्री जो है इसको क्या ताला लगाना मकसूद है, इसको नेशनलाइज करना मकसूद है? नहीं, रेगुलेट करना मकसूद है। हाँ, रेगुलेट करना मकसूद है। तो फिर इसको ज़रा सलीके से और तरीके से बात करनी पड़ेगी, सिर्फ नारा लगाने से काम नहीं चलेगा। सर, ये 200 सफ़ात पे मबनी उनके बयानात हैं, उनका फॉरेंसिक ऑडिट किया गया, उनके अपने खातों को चेक किया गया है, खुद से नहीं कुछ चीज़ इम्पोज की गई। उनकी जानिब से जो फराहम करदा मालूमात हैं उसका आज़ादाना तायुन किया गया, क्योंकि पहले इस रिपोर्ट से पहले पाकिस्तान की तारीख में जो भी अदाद शुमार शुगर मिल एसोसिएशन देती थी उसी पर इन्हिसार किया जाता था, उसकी तस्दीक या तरदीद मकसूद होती ही नहीं थी। दुरुस्त बात है, लेकिन इस सब के बावजूद भी जो कमीशन की रिपोर्ट है वो अदालत का फैसला नहीं है, इसमें कई आगे उलझने पैदा होंगी, वो तो फिर आगे कई वजाहतें चलेगा मामला, और कई नुक्ते जो हैं उनके बारे में सवाल पैदा होगा कि क्या वो सही तरीके से अखज़ किए गए हैं। तो ये एक लंबी कहानी है, हम इसमें जज नहीं बन सकते। हम तो रिपोर्ट करें, लेकिन जो रिपोर्ट में जो लिखा हुआ है वो उसकी तफसील सामने लानी चाहिए, बल्कि आ चुकी है, मजीद ले आए और उसके बाद जो दूसरा फरीक है मुतस्सरा, उसकी राय भी सुनने का कोई एहतमाम होगा। शायद हम तो आज सुना सके, कोशिश तो है, लेकिन बाद में जो दूसरे फोरम्स पे डिस्कशन होगी उनकी राय भी सामने आ जाएगी और फिर मामला अगर कानूनी कार्रवाई का है तो फिर जाहिर है कि अदालतों के पास जाएगा। ठीक, घुमन साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। दो बड़े अहम फैसले जिसका मैंने प्रोग्राम में जिक्र कर दिया, लेकिन आप ये देखें, ये मैं दर्जात उसका सुन रहा था, आपने शायद पढ़ भी ली हो रिपोर्ट, क्योंकि अभी अपडेट नहीं हुई, अपलोड नहीं हुई वेबसाइट पर। तो शहजाद अकबर साहब की ज़ुबानी हमने जाना जो जाना, यानी जो गन्ने से जो कंटेंट एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है उसमें भी घपला
किसान से ख़रीदारी से लेके पैदावारी कीमत से लेके फ़रोख्त से लेके सट्टे से लेके बरामद तक हर जगह घपला। और सबसे ज़्यादा दुख और तकलीफ़ जो हुई मुझे वो ये कि गन्ने के कंटेंट में भी घपला सर। नहीं, कंटेंट तो कैसी बात है ना कि गन्ने से शुगर कितनी निकलती जामी साहब, वो कहते हैं किसी भी बैन अवी मैयार पर जो ये निकालते हैं वो पूरी नहीं उतरती, इसलिए मैं कह रहा हूं मुझे दुख हो रहा है सर। हर यो भी माहिरीन ने मुकर्रर की होगी ना, बिल्कुल। और हर इलाके में वो मुख्तलिफ होगी। सिंध का गन्ना जो है उसमें शुगर और निकलती है, और पंजाब के गन्ने में कि किसी भी मैयार पे पूरा नहीं उतरती। नहीं, आप जरा सुन लेना। अब आप इतने ज़्यादा जज्बाती ना हो। ये सारी चीज़ें जो है उनका एक अपना जायज़ा ज़िला टू ज़िला लेना पड़ता है। यानी ऐसा नहीं है कि जो गन्ना जो है जो पंजाब में पैदा हो रहा है वही गन्ना जो है सिंध में पैदा हो रहा है, लेकिन शुगर कंटेंट जो है वो मुख्तलिफ होता है। तो उसकी ये आप नज़रअंदाज ना करें। ठीक जी घुमन साहब। नहीं, वैसे तो आज शामी साहब की जो मालूमात हैं शुगर केन इंडस्ट्री के हवाले से मैं काफ़ी इंप्रेस हुआ। देखिए, 2-3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं जो इस रिपोर्ट के अंदर सामने आई हैं। एक तो ये कि मौजूदा हुकूमत ने जब ये चीनी या शुगर एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी थी तो क्या उस वक्त मुल्क के अंदर शुगर मौजूद थी वाफर? फैसला सही था या नहीं था? रिपोर्ट के मुताबिक जो हमें बताया गया, आज बैरिस्टर साहब ने बताया कि जी शुगर मौजूद थी। तो फिर शुगर की मौजूदगी के बावजूद भी जो प्राइस मैनिपुलेशन हुई वो क्यों कर हुई, उसके पीछे कौन से किरदार थे? और एक फेयर असेसमेंट के मुताबिक हमें ये बताया गया है कि 100 अरब रुपए से ज़्यादा का टीका जिसे कह लें कि गरीब लोगों को लगा, जो आम बेचारा जो एट द रिसीविंग एंड होता है, जिसने रोज़ाना की बुनियाद पे 1-2 किलो चीनी खरीदनी होती है। एक छोटी सी ब्रेक ले लूँ। ये जो नुक्ता आपने उठाया इस पे कुछ तबसरा यूँ है कि वो जो FBI के इंस्पेक्टर 24 घंटों के लिए शुगर मिल में पाया जाता है, गालिबन उसे इस कदर शीरे में डुबो दिया जाता है कि उसकी बाकी हिस्सें काम करना छोड़ देती हैं। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रहा हूँ और बाद में आपको जो 5 साला फिगर्स उन्होंने दिए रिपोर्ट की रोशनी में कि पैदावारी कीमत थी कितने की बेची गई, कमीशन ने क्या तयन किया, ये पहलू भी आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। घुमन साहब, वक्त कम है, आप ये बताएं कि मदरजात रिपोर्ट के हम शेयर कर रहे हैं, आपने भी कर दी काफ़ी हद तक, अब होने क्या जा रहा है? क्या ये तमाम बड़े बड़े नाम जिनका जिक्र किया गया रिपोर्ट में, जहांगीर तरीन से लेकर शरीफ फैमिली, ओमनी ग्रुप, मुराद शाह, खुसरो बख्तियार या मोनिस लाई, सब के ऊपर हाथ डाला जाएगा, पैसा लिया जाएगा, या फिर ये अदालतों की नज़र हो जाएगा मामला? देखें, ये हम ज़रा सियासी तौर पर वी आर ट्राइंग टू रीड टू मच बिटवीन द लाइंस। मैं नहीं समझता कि कोई सियासी बुनचाल मुल्क के अंदर आ जाएगा। एक इंतज़ामी मामला है, उसके ऊपर चीज़ों को सामने रखा गया है। अगर कुछ मिलों ने पैसे बनाए हैं तो उनको कहा गया है कि आपने ये गलत तरीके से पैसे बनाए हैं, ये जो लूप होल्स हैं इनको प्लग करना है, रिफॉर्म्स करनी है। अगर तो मस्बत तरीके से इस सारे प्रोसेस को आगे लेके जाने की कोशिश की जाती है हुकूमती सतह के साथ साथ जो मुतासरीन हैं, शुगर मिल्स वाले हैं, और फिर तो मेरे ख्याल में इससे अच्छा हमें नतीजा एक्सपेक्ट करना चाहिए। लेकिन अगर इसको सियासतबाजी की नज़र हम करने की कोशिश करेंगे कि जी हमें, चूँकि हम सियासी तौर पर हमें जो इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, जहांगीर खान तरीन साहब या चौधरी बरादरान या और बंदा इस तरह का बयान देना शुरू कर देगा तो मेरे ख्याल में सारे का सारा मामला गड़बड़ हो जाएगा। एक चीज़ तय है कि गलत काम हुआ है, शुगर इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा मामलात ख़राब हैं, उनको ठीक करने की ज़रूरत है, इदारों को भी ठीक करने की ज़रूरत है। तो वे फॉरवर्ड के तौर पर आगे लेके जाने की मेरे ख्याल में ज़रूरत है। बाकी ये लोग बड़े बड़े लोग हैं, पैसा बड़ा कमाया हुआ है, अगर कोई जुर्माना भी होता है जुर्माना दे देगा। साहब, असल बात ये है, मसला है तो कोर्ट में चला जाएगा, कोर्ट से आगे प्रॉब्लम। देखिए, गन्ने की कीमतें खरीद तो हुकूमत मुकर्रर करती है, लेकिन चीनी की कीमतें फरोख्त हुकूमत मुकर्रर नहीं करती। मैं मिसाल दे दूं सर आपको। हाँ जी। 108 रुपये फ़ी किलो, यूटिलिटी स्टोर पर 68 से 69 रुपये ये इसके आसपास फ़ी किलो, जो मैं लास्ट टाइम चेक की, गलत भी हो सकती है। CSD पर कोई 90, 98, 95 इसके आसपास, और जो प्राइवेट बड़े बड़े स्टोर्स हैं वहाँ पर मन मर्जी की कीमत है। तो गन्ने की तो आप जो बात करें स्पोर्ट प्राइस रख दी, इसकी क्यों नहीं रखी जा सकती? चलें, अपनी रिपोर्ट अपनी जगह आ गई। शामी साहब। नहीं, यही तो अलमी है। क्यों जी घुमन साहब?
سر میں وہی کہہ رہا ہوں کہ چیزیں جو ہمارے ملک کے اندر جو سب سے جو برا کام میں نے دیکھا ہے پچھلے 20-30 سال کے اندر جب سے ہم تھوڑی بہت صحافت کر رہے ہیں کہ جو ریگولیٹر ہے نا اس کو ہم نے پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے. جو ریگولیٹر ہے اس کا کام بالکل ہوتا ہے ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہو کے. امریکہ کے اندر FBI، انڈیا کے اندر CBI اگر کوئی کام کرتا ہے کسی کو پکڑتا ہے کوئی انگلی نہیں اٹھاتا. ہمارے ہاں نیب پکڑتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ عمران خان کے کہنے کے اوپر پکڑتا ہے. نیب کوئی اور ادارہ کام کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ جی کمپٹیشن کمیشن جب حرکت میں آیا ہے تو یہ پرائم منسٹر کے کہنے کے اوپر یہ سارا کر رہا ہے. تو ایک تو ان اداروں کو ہمیں آزاد کرنے کی ضرورت ہے، انڈیپینڈنٹ اٹونومس کرنے کی ضرورت ہے، اور لٹرلی ہمیں ان کو اٹونومی دینے کی ضرورت ہے. اور باقی ریفارمز کی تو بہت اچھا ضرورت ہے. وقت کم ہے گھمن صاحب، دیکھتے ہیں کہ حکومت اس رپورٹ کو لے کے کتنا کام اچھے کرتی ہے. بالکل گھمن صاحب بہت شکریہ سر، وقت کم ہے. پہلے تو ایک بات سن لیجئے کہ یہ شوگر ہے یہ پہلے سرکاری کارخانے تھے، اچھا نیشنلائز کارخانے تھے، حکومت خود کارخانے چلاتی تھی. تو تب تو اس میں نقصان پہ نقصان پہ نقصان، پھر پرائیویٹ کیا، پھر وہ سارے پرائیویٹائز ہوئے، بیچے گئے اور نئے ادارے بھی بنے. اب یہ ہے دیکھیے، یا تو آپ اس کے بارے میں اگر تو آپ نے ہنگامہ کر کے پکڑ دکڑ مارو تو پھر تو آپ ساری اس ملک کی اکانومی سے کھلواڑ کریں گے. بات یہ ہے کہ آپ بیٹھ کے طے کریں کہ یہ جو سپورٹ پرائس یا تو مارکیٹ پہ چھوڑ دیں. اگر سپورٹ پرائس جو ہے آپ نے گنے کی طے کرنی ہے، ایک بات بنے طے کر لینا کہ سپورٹ پرائس جو ہے یہ کاشتکار کو ملنی چاہیے. تو اگر ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ مارکیٹ پہ چھوڑ دیں، جتنی قیمت کوئی مل سکتی ہے اس کو ملے. اگر کاشتکار کو سپورٹ کرنا ہے تو پھر آپ کو چینی کی قیمت بھی مقرر کریں. چلیں زاہد گشکوری صاحب سینئر صحافی، جب چینی کی قیمت مقرر نہیں کرتے تو اس کے بعد پھر یہ سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے، لیکن اس پہ ایک اور نقطہ بھی ہے. لیکن ساتھ میں ناظرین کو بتا دوں کہ زاہد گشکوری صاحب سینئر صحافی جو شوگر کرائسس کے اوپر جو رپورٹ بنی پہلے بھی اور بعد میں کمیشن کیا، اس پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، پہلے دن سے اس معاملے کو فالو کر رہے ہیں، ان سے بھی ہم ان پٹ لیں گے. لیکن شامی صاحب اگر مارکیٹ نے ہی گنے کی قیمت طے کرنی ہے پھر تو کسان کا بیڑا غرق ہو سکتا ہے. نہیں تو پھر آپ یہی تو مسئلہ ہے. پھر ملیں جو ہیں وہ من مرضی یا تو آپ مارکیٹ پہ چھوڑیں یا گنے کی قیمت ملتی ہو وہ لے لیں، جو چینی بیچتی ہیں وہ بیچ دیں. جب آپ گنے کی قیمت مقرر کرتے ہیں تو پھر آپ چینی کی قیمت بھی مقرر کریں. ملے آپ خود تو چلا نہیں سکتے. اگر آپ دیکھیے بات سنیں، بعض چیزیں دیکھنے میں بڑی اچھی نظر آتی ہیں. اس ملک میں ایسے ہنگامے کئی بار ہو چکے ہیں کہ صنعت کاروں کے خلاف، بزنس مینوں کے خلاف ہنگامے کیے گئے. نیشنلائزیشن ہر بھٹو صاحب کے دور میں سارے کارخانے قبضے میں کر لیے گئے، اور نیشنلائزیشن کے بعد آج تک ملک کی معیشت آگے نہیں چل سکی. تو حکومت جو ہے وہ کوئی طریقے سے کام کرے. اگر مار دو، پکڑ لو، بھاگو، ایسا نہیں ہوگا. جیسے آپ کا لہجہ ہے وہ بھی ایسا ہے جیسے جہاد شروع ہو گیا ہے، اور ایسے ہی دوسرے اینکرز بیٹھیں گے وہ جہاد شروع کریں گے. شامی صاحب خدا کے لیے ان کے لب و لہجوں میں اور اس خاکسار کے لب و لہجوں اور زمین آسمان کا فرق ہے. میں تو وہ رپورٹ بتا رہا ہوں جو آئی ہے. تو آپ سے میری طرف سے ایک جملہ بھی اضافی نہیں سوائے اس کے کہ مجھے دکھ ہوا کہ گنے کے کانٹینٹ سے بھی زیادتی کی جاتی ہے. نہیں، سرکار جو ہے اس نے شوگر پیدا کی، نہیں چلا کام. اب پرائیویٹ کیا گیا، گنے کی قیمت آپ مقرر کر رہے ہیں، کاشتکار کو آپ فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، چینی کی قیمت مقرر نہیں کرتے، چینی کی قیمت بھی مقرر کرتے. چلے میں ذرا گشکوری صاحب سے بھی انپٹ لے لوں. یہ بہرحال ایک تفصیل طلب بات ہے جو جس کی جانب آپ نے گشکوری صاحب تو یہ بتائیے، گشکوری صاحب اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کس طرح سے ایکٹ کرے گی؟ ایک تو یہ، دوسرا خسرو بختیار صاحب، چودھری برادران اور اپنا عثمان بزدار صاحب کے بارے میں کیا فائنڈنگز اس رپورٹ میں، اور ساتھ شامی صاحب کا سوال. جی ایک تو بہت شکریہ. بالکل ایسا ہی ہے کہ آج سے 8 مہینے پہلے میں نے اس کو فالو کرنا شروع کیا تھا اور مجھے پتہ چلا تھا کہ 50% قیمتیں بڑھائی گئی ہیں، جس سے 112 ارب روپے سے زیادہ اضافی عوام کے جیبوں سے انہوں نے نکالا ہے، جو کہ ایک غیر معمولی اضافہ تھا. اور اس پہ انویسٹیگیٹ کیا گیا، اور جو کمیشن کی رپورٹ ہے وہ تو ایک پمپ شیل ہے. اگر اس پہ حکومت منوان عمل درآمد کرتی ہے یا پھر کروا پاتی ہے تو اس سے تو آپ کا جو کسان ہے پاکستان کا، اس کو وہ تو ارب پتی بن جائے گا. اس کی وجوہات نہیں تو پھر یہ ساری ملیں حکومت چلائے گی. شامی صاحب دیکھیں اس ملک میں ہم اس ملک دیکھیے یہ ملیں حکومت نے بھی چلا کے دیکھی ہیں.
اور نہیں چلی. بات صحیح ہے لیکن ایک چیز دیکھیں, اس ملک کو اتنی شوگر ملوں کی ضرورت نہیں ہے. 89 شوگر ملیں ہیں, پروڈکشن آپ دیکھیں 40 سے 45 فل شوگر ملے. نہیں, اصل بات یہ ہے کہ پھر بند کر دیں ان ملوں کو. نہیں سر, کیسے ہو گیا بند, کیسے کیوں ہو جائیں, ریگولیٹ کر لیں. نہیں, وہ کہتے ہیں ضرورت نہیں ہے. کیوں ریگولیٹ کر لینا, کیوں گھپلے کرتے ہیں, 2 نمبر کھاتے کیوں رکھتے ہیں؟ سوال تو یہ ہے شامی صاحب. سوال یہ ہے کہ یہی بات کی ہے کمیشن نے, یہی بات کی ہے کہ اس کو ریگولیٹ کریں, کیونکہ اس انڈسٹری کو کی طرف سے حکومت کو 40 ارب روپیہ ٹیکسز ملنے تھے جو کہ گزشتہ 7 سال میں ملنے تھے. پھر انہوں نے ٹیکسز تو آپ دور کی بات کہیں جو انہوں نے نہیں کیے یا ایویڈ کیے ہیں, اور 60% بزنس جو ہے وہ آؤٹ آف دا بک ہے, وہ ٹرانزیکشن بے نامی سے ممکن طور پر. اب تو کیونکہ یہ ثابت انہوں نے کر دیا ہے ایویڈنس کے ساتھ کہ کتنے لوگ ہیں, ٹاپ 90 لوگوں کو انہوں نے دکھا دیا ہے کہ ان لوگوں کے ناموں پہ 60% گنا خریدا گیا ہے پورے ملک سے, اور کروڑوں اور اربوں روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہیں, اور وہ لوگ ایف بی آر کے ساتھ ایز اے ٹیکس ان کا نمبر نہیں ہے, وہ رجسٹرڈ نہیں ہے, کبھی انہوں نے ٹیکس پے نہیں کیے ہیں. اس کی یہی ایک صرف وجہ ہے, ٹیکس صرف بچانے کی. کشکوری صاحب, وہ نان فائلر جو ہے اس کو خود ایف بی آر نے اجازت دی کہ نان فائلر جو ہے اگر اتنے روپے اس کو مہنگی چینی دے دی جائے, قیمت زیادہ ہوگی, بس وہ اجازت مل گئی. یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ریگولیٹرز کا سارا نقصان, لوپ ہولز پیدا کرتے ہیں, اس سے پھر استفادہ کرتے ہیں لوگ. ایس ای سی پی کو دیکھیں, جو بھی لوگ اقتدار میں 40% لوگ ہمیشہ اس شوگر مل انڈسٹری کا جو حصہ ہیں وہ اقتدار میں رہے ہیں, اور اس وقت حکومت جو تحریک انصاف کی ہے 48%, 48% لوگ وہ حکومت کا حصہ ہے. اگر یہ حکومت منوان عمل درآمد کرواتی ہے اس رپورٹ پہ, اور بالکل یہ کیس نہ صرف نیب کا ایک پیٹ کیس ہے جس آلریڈی 3 بڑے شوگر مل مالکان کے خلاف نیب تحقیقات کر رہا ہے, اور وہ تحقیقات ڈارمنٹ پڑی ہیں. ان میں سے ایک شوگر مل مالک جو ہے وہ جیل میں بھی ہے, اس کے خلاف ریفرنس فائل کیا گیا ہے. اور پھر جو مبینہ طور پر ایک شوگر مل جس کا میں نام ابھی نہیں لینا چاہتا, رپورٹ میں تفصیل سے پڑھنا چاہ رہا ہوں, اس نے 77 کروڑ روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے, جو نیب نے کیس حاشف کر دیا 2017 میں, اور وہ سارا شوگر مل ہی کا پیسہ تھا. یہ ایک منی لانڈرنگ کیا ہے. پھر آپ جو سبسڈی ہے 24 ارب روپے سبسڈی بنتی ہے جو کہ کسانوں کو حقیقتاً پانی تھی, اور انہوں نے فیک انٹریز شو کی ہیں. صحیح بات ہے. اور یہ ایک ایسی بلانٹڈ رپورٹ ہے, اگر اس سے منوان عمل درآمد ہوتا ہے. ایک منٹ ٹھہریں گشکوری صاحب, اسی معاملے پہ ٹھہریں, ایک منٹ ٹھہریں. 5 برسوں میں 29 ارب کی سبسڈی دی گئی ان تمام شوگر میلوں کو. یہ شوگر میلیں 29 ارب کی سبسڈی لیتی ہیں اور 22 ارب کا انکم ٹیکس جمع کراتی ہیں, جس میں 10 سے 12 واپس انہیں مل جاتا ہے. مگر ایک بات مجھے بتائیں, دونوں سے کوئی تعلق نہیں آپس میں. سبسڈی کیوں دے رہے ہیں آپ؟ سبسڈی دے رہے ہیں ایکسپورٹ پر. آپ ایک قیمت مقرر کرتے ہیں, ان کو نقصان ہو گیا, اس نقصان کا ازالہ کرنے کے لیے سبسڈی دیتے ہیں. چیزوں کو سمجھے. نہیں, سبسڈی جو ہے, یہی تو میں عرض کر رہا ہوں, یہی بات ہے کہ جو پیداواری قیمت ہے فی کلو اس میں گھپلا, اور پھر شو یہ کرنا کہ نقصان ہوا ہے. بھائی بات تو سنے نا, گھپلا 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 سر ہے, لفظ آپ نے سن لیا سر ہے. ابھی آپ کوئی طریقے سے گفتگو کیجئے. یہ آپ تو خود ایک قیمت مقرر کر رہے ہیں. حکومت ایک قیمت کا تعین کر رہی ہے, اس بات کا تعین کر رہی ہے کہ ان کو اتنا نقصان ہو رہا ہے, اور اس کے بدلے میں سبسڈی دے رہی ہے. نہیں پاس کر رہا, میں تو صرف فائنڈنگز آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو 78% جی ڈی پی پاکستان کا یہ پروڈیوس کر رہے ہیں, پاکستان کے 57 ایسے شوگر مل مالکان ہیں جن کا بزنس گزشتہ 8 سال سے ڈبل ہوا ہے. اگر ان کی شوگر ملیں 2 تھیں تو چلیں گشکوری صاحب, اب انفارچونیٹلی میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ عید کے بعد اب اس موضوع پر جو پیش رفت ہوئی ہوگی اس پر آپ کا تجزیہ لیں گے. شامی صاحب, اس میں باتیں تو اور بہت سی ہیں, جیسے کہ انہوں نے ہر سال کا جو پیداواری قیمت میلز کی جانب سے طے کی گئی اس کا بھی آڈٹ کیا اور بتایا کہ یہ بھی غلط ہے. نہیں تو یہ کس نے قیمت مقرر کی؟ جی, یہ شوگر میلز نے خود طے. پھر کس نے قبول کی؟ کس نے قبول کی؟ ریگولیٹرز نے. تو پھر کیونکہ ریگولیٹرز نے کیوں کی؟ ریگولیٹرز کی آپ دیکھیں نا, ایک بات سنیں, ریگولیٹرز کی غلطی ہے. اور بات تو سن لیں نا, آپ بھی تو ایک حساب سے لگا رہے ہیں نا قیمت. آپ اپنا ایک حساب لگا رہے ہیں کہ قیمت یہ تھی, انہوں نے قیمت یہ لگائی.
اب یہ جو آپ کا قیمت کا فارمولہ ہے وہ بھی تو کوسچنیبل ہوگا نا. تو یہ ایسی بات نہیں ہے, ان کا نہیں ہو سکتا. ابھی بھی یہ تکنیکی طور پر یہ ماہرین کے سپرد کام ہونا ہے. چلے ایسے نہیں ہوگا. اب میں اس کو موضوع کو یہاں چھوڑ رہا ہوں سر ادھورا. وجہ یہ ہے کہ میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, لیکن جانے سے پہلے ایک بات یہ سن عید آ رہی ہے, عید کی بات کر لیتے ہیں. پہلی ایک بات سن لیجئے, اس ملک میں اس طرح کے بہت بار ہنگامے ہوئے ہیں, نتیجہ خراب نکلا ہے. آپ طریقے سے چلیے, اور یہ جو نا حکومت اس کو ڈی ریگولیٹ کر دے. انہوں نے کون سا پکڑ لیا لوگوں کو. حکومت کا ہے گنے کی قیمت ہم مقرر نہیں کریں گے. گنے کی قیمت مقرر کرتے ہیں تو چینی کی قیمت بھی مقرر کریں. ادھورا کام کیوں کر رہے ہیں؟ اب عید آ رہی ہے, وہ وزیر اعلیٰ سندھ نے اور کے پی کے معاملے خصوصی برائے اطلاعات دونوں نے گزارش کی عوام سے گھروں میں رہیں, نہ ملیں اور اپنی حفاظت کیجیے. تو عید آ رہی ہے, رویت کو ختم کر دیں. 24 کو عید آ رہی ہے. ایک تو پیشگی عید مبارک, عید 24 کو ہو یا 25 کو ہو. بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے مفتیان کرام کہتے ہیں کہ آپ کھلے میدانوں میں آ کر عید پڑھیں. سعودی عرب کے مفتی اعظم کہتے ہیں کہ آپ گھر میں عید پڑھیں. وہ ہمارے مفتی کہتے ہیں گھر میں عید نہیں ہوتی. اور میں ذاکر نائک صاحب کی بات سن رہا تھا, مفتی اعظم جو ہیں سعودی عرب کے, وہ کہتے ہیں حضرت انس بن مالک نے گھر پہ عید پڑھی, گھر کی ان کی عید چھوڑ گئی بچوں کے ساتھ, گھر کے لوگوں کے ساتھ. گھر پہ عید پڑھیے, گھر پہ عید ہو جاتی ہے. احتیاط کیجئے, اور جو لوگ عید وہ احتیاط نہیں کرنا چاہتے وہ چاہیے احتیاط کے ساتھ وہ پھر مسجدوں میں یا کھلی جگہ پہ جائیں احتیاط کے ساتھ. چلیں, آپ کو پیش کی عید مبارک, نیک خواہشات, اپنا اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. ملاقات ہوگی پھر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.